बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक है। इंशाल्लाह इस वीडियो में हम सिनर्जी का एनालिसिस करेंगे, तो इसको डिटेल टेक्निकली देखेंगे। अभी मेरे पास ये डेली चार्ट ओपन है। अगर मैं इसको सबसे पहले वीकली में देख लूँ, इसकी करंट पोजीशन का मुझे आइडिया हो जाएगा, करंट ट्रेंड का आइडिया हो जाएगा। तो देखें, वीकली टाइम फ्रेम खोलने से हमें ये पता चल गया कि इसका ट्रेंड बुलिश चल रहा है। लो हाई लो हाई लो हाई, ये लो ऑलमोस्ट सेम हाई, देन फिर ये लो, देन अब फिर इसका एक हाई इस तरीके से यहाँ पे पेंडिंग है 10 पे। अच्छा, मैंने 10 क्यों लिया? अब 10 का नंबर मैंने इसलिए लिया कि ये एक सपोर्ट जोन था जिसको इसने ब्रेक किया, तो ये अब मेरे पास एसआर इंटर जोन है जो रेजिस्टेंस के तौर पे काम करेगा। ये जोन ऑलरेडी इस वक्त एक्टिव मोड में है। यहाँ से मार्केट 2 दफ़ा रिजेक्ट हो चुकी है। एक दफ़ा ये यहाँ से रिजेक्ट हुई है, फिर दोबारा आके यहाँ से रिजेक्ट हुई है। तो ये वाला जोन जो है ना स्टिल एक्टिव जोन है। ये यहाँ पे जो है ना मार्केट ये 10 वाला जोन 10 से ऊपर ब्रेक हो गया तो देन ये फिर अनब्रेकेबल हो जाएगा। ये इजीली जो है ना ये 12-13 पे आ जाएगा। ये भी मेरे पास वीकली टाइम फ्रेम था। अगर हमारा जो है ना 10 से ऊपर ब्रेकिंग हो गई तो ये इजीली 12 का, बल्कि 13 का जो टारगेट है वो इजीली ले लेगा। तो अब हम इसको मोटी मोटी हमने इसकी रेजिस्टेंस तो फाइंड आउट कर ली है। अब इसको वीकली में भी हमने देख लिया, ट्रेंड हमारे पास बुलिश चल रहा है। वीकली में अगर मैं यहाँ से ट्रेंड लाइन भी ड्रा करूँ तो ट्रेंड लाइन भी ऑलमोस्ट वर्किंग में है। मैंने ट्रेंड लाइन ड्रा की है बॉडी से, विक से ड्रा नहीं की। तो ट्रेंड लाइन भी ऑलमोस्ट वर्किंग में और मार्केट यहीं से ही ऊपर जा रही है। और अगर वीकली टाइम फ्रेम में तो ये मुझे काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। मार्केट में बुलिश मोमेंटम किसी भी टाइम आ सकता है। जस्ट क्या हमें क्या चाहिए, हमें सिर्फ ये जो विक्स बनी हुई है इनसे ऊपर एक दफ़ा क्लोजिंग चाहिए कैंडल की। एक कैंडल क्लोजिंग एक अच्छे वॉल्यूम के साथ, ना कि एक्सट्रीम अल्ट्रा वॉल्यूम के साथ, एक नॉर्मल वॉल्यूम के साथ। जैसे ये 2 वॉल्यूम्स आए हुए हैं, इनमें से किसी भी ऐसा एक अच्छा वॉल्यूम आ जाए इस कैंडल में नेक्स्ट वीक में 26 तारीख से, जो मंडे स्टार्ट हो रहा है इस वीक से। तो बस ये रोल ओवर वीक है, ये भी ध्यान में रखना है कि वीक भी रोल ओवर है, तो अपनी पोजीशंस का जो है ना वो अपने ध्यान रखना है। यहाँ पे अगर कैंडल मेरे पास इससे ऊपर क्लोजिंग आ गई, तकरीबन 8:30 पे मुझे क्लोजिंग देगी कैंडल, और एक अच्छे वॉल्यूम के साथ, अच्छे से मुराद एक एवरेज वॉल्यूम, ना कि अल्ट्रा हाई वॉल्यूम, ना कि बहुत ज़्यादा लो वॉल्यूम, एक एवरेज वॉल्यूम के साथ मुझे यहाँ पे क्लोजिंग दे दी ऊपर, तो बुलिश मोमेंटम कंटिन्यू हो जाएगा। टारगेट होगा ये 9, देन फिर 10। अगर 10 से ऊपर ब्रेक आ गई तो फिर आपकी मौज हो जाएगी। जो होल्ड रखेंगे उनको एक अच्छा गेन मिलने को देखने को मिल सकता है, और टारगेट है वो 13 ले सकते हैं। और अगर मैं यहाँ से एक अपर ट्रेंड लाइन भी ड्रा करना चाहूँ, अगर मैं इस जोन से ड्रा करूँ तो ये भी मेरे पास एक नहीं, यहाँ से क्लियरली ड्रा नहीं हो रही। अगर मैं यहाँ से ड्रा करना चाहूँ तो यहाँ से एक ट्रेंड लाइन जो है थोड़ी सी क्लियरली विजिबल तौर पर ड्रा होती है। अगर मैं विक टू विक जाना चाहूँ तो वो यहाँ से जाएगी। ये वाली ट्रेंड लाइन मैंने बॉडी से ली है, अपर ट्रेंड लाइन में विक टू विक ले रहा हूँ। तो ये मेरे पास जो है इस तरीके से ये टारगेट बनेगा। ये ऑलमोस्ट इधर ही आ रही है। ये वाली विक भी 10 का नंबर जो है वो पहला टारगेट है। फिर जो है हमारा जो मज़े का टारगेट है वो है 13 नंबर। अच्छा, तो अब हम इसको, इसकी जो है सपोर्ट है वीकली में, मैं वो ड्रा करना भूल गया, सॉरी। ये मेरे पास वीकली में इसकी सपोर्ट आ रही है, ये ट्रेंड लाइन की सपोर्ट आ रही है, और रिजेंटल सपोर्ट मेरे पास 6 जोन है, जिसको इसने अभी ऑलमोस्ट जनवरी के स्टार्ट में टैप किया, और यहाँ से एक बुलिश वेव कंटिन्यू कर रही है। जस्ट हमें इसके ऊपर एक क्लोजिंग चाहिए। तो अब हम इसको डेली में देख लेते हैं। वीकली में तो हमारा स्टांस क्लियर हो गया कि ट्रेंड बुलिश है, जस्ट हमें इसके ऊपर क्लोजिंग चाहिए। तो अच्छा टारगेट जो है वो हमारा 13 है, लेकिन 13 से पहले हमें इस 10 से ऊपर लाजमी क्लोजिंग चाहिए होगी। तो अब हम इसको डेली में देखते हैं। डेली में थोड़ा सा चार्ट जो है वो जूम आउट करते हैं। या डेली में भी देखें तो ये इसने एक हाई लगाया था, वहाँ से वापस आया, ये फिर जो है ना एक एक्यूमुलेशन जोन में है। ये सारा इसका जो है ना एक एक्यूमुलेशन जोन है। हमें नज़र आ रहा है
کہ یہ اس کا ایکومولیشن زون ہے. مارکیٹ جو ہے نا کافی ٹائم سے اس زون میں سٹرگل کر رہی ہے, لو لگا رہی ہے, یہ 7.5 کا ہائی لگا رہی ہے 8 کا. یہ 50 پیسے کے موو میں کتنے ٹائم سے ہے, تقریباً 30 اکتوبر سے لے کے یہاں تقریباً جو ہے 30 جنوری آ گیا. اکتوبر, نومبر, دسمبر, جنوری, 4 مہینوں سے یہ 50 پیسے کی رینج میں ہے, 7.5 سے لے کے 8 کے زون میں. تو اب جہاں تک مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے ہی اس نے یہ ہمارے پاس 8 سے اوپر کلوزنگ دی تو یہ 9 والا جو ہے ٹارگٹ وہ ایزیلی اچیویبل ہو جائے گا. پھر ہمارے پاس بیسٹ نمبر ہے ہمارا 10 سے اوپر کلوزنگ والا, 10 سے اوپر تو موج ہے ہمارا جو ٹارگٹ ہے 13 کا وہ ایزیلی اچیویبل ہے. 2 چیزیں آپ نے مائنڈ میں رکھنی ہے کہ اگر انڈیکس کریکشن لیتا ہے تو یہ جو ہے نا تھوڑا سا اور زگ زیگ موڈ میں رہ سکتا ہے. یہ سارا اس کا ایکومولیشن زون ہو رہی ہے, یہ ساری اس کے ایکومولیشن ہے. ایکومولیشن کے بعد جب اس کی ڈسٹریبیوشن ہونی ہے تو جتنی زیادہ ایکومولیشن ہوگی اتنی زیادہ یہ ڈسٹریبیوشن ہوگی. ابھی یہ سارا جو زون ہے یہ اے ایم ڈی زون ہے. یہاں پہ ٹوٹل ایکومولیشن ہو رہی ہے اس زون میں. یہاں پہ تھوڑی سی مینپولیشن ہوئی تھی جب مارکیٹ یکدم نیچے آئی تھی. دیکھیں 7.5 بریک کر کے یہ 7.20 پہ آ گئی تھی, یکدم مارکیٹ میں ڈرا دیا تھا کہ اس نے یہ سپورٹ بریک کر دیا, لیکن یہاں پہ تھوڑی سی مینپولیشن ہوئی تھی. تو یہ ایکومولیشن زون تھا, یہ مینپولیشن زون تھا. مینپولیشن زون سے ہمارا فرسٹ ٹارگٹ ہوتا ہے ایکومولیشن کی ریزسٹنس. ایکومولیشن کی ریزسٹنس تک کا پہلا ٹارگٹ اچیو ہو گیا. اب ہمیں چاہیے اس کی ڈسٹریبیوشن. ڈسٹریبیوشن کے لیے ہمیں اس سے اوپر ایک کلوزنگ چاہیے ہوگی, ہر حال میں ہمیں اس زون سے اوپر ایک کلوزنگ چاہیے, کینڈل کلوزنگ چاہیے. کس طرح کی کینڈل چاہیے؟ یہ جو گرین کینڈل بنی ہے اس طرح کی کینڈل چاہیے جس طرح کا اس پہ والیوم آیا ہوا ہے. میں آپ کو والیوم بھی دکھا دوں, یہ اس طرح کا والیوم آیا ہوا. اگر اس طریقے سے ہمارے پاس یہاں پہ والیوم ہو جائے تو سمجھ لینا کہ آپ کا بریک آؤٹ ویلڈ بریک آؤٹ ہوا, اس کے بعد ایک سولڈ مومنٹم آنے لگا ہے. تو جیسے ہی اس طرح کے کینڈل کے ساتھ آپ کو والیوم پہ نظر رکھیں, والیوم تھوڑا ملتا ہے, کینڈل سولڈ ملتی ہے, تو آپ کا بریک آؤٹ جو ہے سولڈ بریک آؤٹ ہے, ویلڈ بریک آؤٹ ہے. اس کے بعد انشاءاللہ 8 سے 9 تک کا ٹارگٹ یہ بہت جلدی دے گا. 9 کے اوپر بھی ہمارے پاس اسی طریقے سے کلوزنگ چاہیے ہوگی. دین پھر ہمارا جو ٹارگٹ ہے 10 سے اوپر ہمارے پاس ایک بار کلوزنگ آ جائے تو انشاءاللہ پھر ہم 13 کے نمبر کی طرف جائیں گے. تو ابھی ہم انٹری کی بات کریں, اگر انٹری جن کے پاس ہے وہ ہولڈ رکھ سکتے ہیں. میں نے ڈیٹیل میں ایکسپلین کر دیا کہ اس سے اوپر کلوزنگ چاہیے ہوگی, کس طرح کی کلوزنگ چاہیے. اور اگر انٹری کی بات کریں تو یہ ہمارے پاس جو ہے نا یہی انٹری زون ہے, یہی انٹری زون ہے تقریباً 7.80 70 یہی انٹری زون ہے. تو یہاں سے بھی آ کے ایک اچھی سی جو ہے نا بائنگ لے سکتے ہیں. اور آپ کہہ دیں کہ یہ بھی آپ کے پاس ٹرینڈ لائن آ رہی ہے تو یہاں سے ایک آپ اچھی سی بائنگ لے سکتے ہیں. دین آپ کا ٹارگٹ 9 ہے. تو یہی آپ کو جو ہے نا ایک ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس دینا تھا سنرجی کا. تو ابھی میں اس کو, یہ ہمارا فرسٹ ٹارگٹ ہے. دین اس کے بعد ہمارا جو سیکنڈ ٹارگٹ ہے وہ 10 ہے, اور جو ہمارا مزے والا ٹارگٹ ہے جو ہمیں سکون سے اچیو ہوگا وہ ہوگا ہمارا 13 والا ٹارگٹ. تو یہ تھا سنرجی کا ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس. اگر آپ اسی طریقے سے ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس سیکھنا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہوگا, تو ضرور کانٹیکٹ کیجیے. آپ کو انشاءاللہ ڈیٹیل ٹیکنیکل انالیسس سکھائے جائیں گے کہ بریک آؤٹ کس طریقے کا ویلڈ ہوتا ہے, کب آپ نے انٹری پلان کرنی ہوتی ہے, کب آپ نے ایگزٹ پلان کرنا ہوتا ہے. تو یہ ہے سنرجی کے ٹارگٹ. آپ مجھے اجازت دیجیے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. چینل سبسکرائب کر لیں اینڈ فالو کر لیں. تھینک یو. اللہ حافظ.